बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 3 शेयर करनी है, बहुत ही अहम स्टोरीज़ हैं। फवाद चौधरी साहब शाह महमूद कुरैशी से अडियाला जेल में क्यों मिले, असल बात क्या है, ये आपके साथ डिस्कस करना है। और परवेज़ इलाही साहब यानी इमरान खान के बकौल पंजाब के बड़े डाकू गिरफ़्तार हो गए हैं, इस पर भी बात करनी है। राना सनाउल्लाह साहब यानी वफाकी वज़ीर दाखिला ने एक इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू दिया है, उसमें बड़ी एक अहम बात की है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे भाई, हमने मज़ीद 100 यतीम बच्चों को स्कूल भेजना है, सिलाई मशीनें भी देनी हैं, हमने बेवाओं को और यतीम बच्चियों को एक वोकेशनल सेंटर भी बनाना है, बल्कि वो हमने शुरू कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। 100 यतीम बच्चों को भेज दिया है। कुर्बानी हम कर रहे हैं इंशाअल्लाह, हिस्सा नहीं डाल रहे बल्कि गरीबों में गोश्त तकसीम कर रहे हैं। अपना एक जानवर दीजिए, उसकी वीडियो शेयर करूंगा भाइयों के साथ, ठीक हो गया। ज़िबा से लेकर तकसीम तक आप एक जानवर कुर्बान कर सकते हैं, 2, 3, 10, 100 जितने भी आपको दिखाएंगे इंशाअल्लाह, उसकी वीडियो भेजेंगे। और 2-2, 3-3 बंदे मिलके एक जानवर भी, ये फर्दर डिटेल के लिए ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है। आ जाए भाई, सबसे पहले मैं ये राना सनाउल्लाह साहब के उस बयान पे जाता हूँ और फिर उसके बाद आपको बड़ी अहम खबर जो सेंट्रल स्टोरी है, फवाद चौधरी साहब मिले क्यों शाह महमूद कुरैशी से, यही तो सेंट्रल स्टोरी है, यही तो अंदर की बात है। आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मैं आपको ऐसा तजिया मालूमात की बुनियाद पे दूंगा। लेकिन राना साहब का पहले ये ज़रा स्टेटमेंट सुन लें। ये वॉइस ऑफ अमेरिका के साथ राना साहब का इंटरव्यू था और ये आप ज़रा सुन लें। आप मुझे बताएं कि जो जनाह हॉल है वहाँ पे सिर्फ कोर कमांडर जो उस पूरे एरिया के दिफा के को कमांड कर रहे हैं, उनके घर में जो उनका जो है कैंप ऑफिस है, उसमें आप अंदाजा करें कि किस किस्म की हसास मालूमात होंगी। वहाँ से जो लैपटॉप पड़े थे उनमें क्या कोई उनकी कोई ज़ाती इन्फॉर्मेशन थी, उनको चुरा लिया गया, उनको आग लगा दी गई, ये हसास इन्फॉर्मेशन ज़ाया कर दी गई। जो उठा के ले गए हैं उनको बरामद अब फौज ने नहीं करना तो क्या अपना अलदता थानेदार ने करना है, उन्होंने करना है ना। और आर्मी एक्ट जो है वो इसी लिए है ना, आर्मी एक्ट 1952 जो है वो किस मकसद के लिए है। तो उन चीज़ों को बरामद जिन लोगों से किया जाएगा या जो लोग उस एरिया में दाखिल हुए पाए जाएंगे तो उनके खिलाफ तो मिलिट्री एक्ट के तहत ही मुकदमा चलना है। उनको मोटिवेट अगर इसने किया है, इसने कहा कि फौज के ऊपर हमला करो, इसने कहा कि फौज अगर मुझे गिरफ्तार करे तो आपने कैंट एरिया में जाना है, फलां के घर के सामने जाना है, तो फिर इसके ऊपर क्यों नहीं चलेगा? फिर इसके ऊपर क्यों नहीं चलेगा? जिसने कहा है कि आप कैंट एरिया में जाएं, आप जिना हाउस पर हमला करें, जिसने ये कहा है, अब मुराद सईद की ऑडियो आ गई है भाई, और वो बता रहे हैं कि मकामात तो आपको पहले से बता दिए गए हैं। तो पहले से किसने बताए, किस मीटिंग में बताए? अब तो ये भी पता चल गया है फलां बंदा कितने दफ़ा या कितने 100 दफ़ा इस दौरान इमरान खान से रब्ता किया है। अब तो ये भी पता चल गया, अब तो एक इररिफ्यूटेबल एविडेंस आ गया है। अब तो उनके पास बहुत इस तरह के एविडेंसेस आ गए हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये इस तरह की मालूमात का चुरा, ये मामूली बातें नहीं हैं, ये बहुत संगीन बातें हैं। जो लोग कह रहे हैं ना, लोगों की रिजर्वेशंस अपनी जगह कि जी आप तो उनको खुला छोड़ रहे हैं, वो मीडिया टॉक कर रहे हैं, सोशल मीडिया पर कर रहे हैं, टाइम गुजर रहा है, उनको तकरीरों का मौका मिल रहा है, ये है वो। अब वो नहीं, अब बस इनफ इज़ इनफ, ख़त्म हो गई बात। अब टॉलरेंस नहीं होगी, टॉलरेट नहीं किया जाएगा, ज़ीरो टॉलरेंस है। उसकी वजह यह है कि अब सबूत हथे आ गए हैं कि इनका नेक्सस था बाहर पाकिस्तान के दुश्मनों के साथ, और इनका नेक्सस ये एंटी पाकिस्तान एजेंडा था।
یہ آخری ایفرٹ تھی جو انہوں نے بغاوت کروائی اور انہوں نے پوری کوشش کی، یہ آخری ایفرٹ تھی اور وہ آخری ایفرٹ ناکام ہو گئی۔ میں نے آپ کو کہا تھا نا، میں نے ایک مثال دی تھی، میں نے کہا انہوں نے شیر پر فائر کیا اور وہ چوک گیا، خطا ہو گیا، تو اب بھگتیں، ٹھیک ہے نا۔ اب یہ والی صورتحال ہے۔ اس وجہ سے تو جس نے انسٹیگیٹ کیا، جس نے ان کو کہا کہ آپ وہاں پہ جائیں، جس نے ان کے ساتھ پورا طے کیا، تو ان کے خلاف بھی ملٹری ایکٹ کے تحت مقدمہ ملٹری عدالت میں چلے گا اور آرمی ایکٹ کے تحت، اور وہیں پہ خیر آ جائیں۔ فواد چودھری صاحب کی اچھا کل سے مختلف باتیں چل رہی ہیں۔ فواد چودھری صاحب گئے جناب، انہوں نے شاہ محمود قریشی کو پی ٹی آئی چھوڑنے پر قائل کیا۔ کوئی شاہ محمود قریشی کاکا ہے، کوئی فواد چودھری کاکا ہے؟ جتنا جرنلسٹ کو پتہ ہوتا ہے نا، ان لوگوں کو اس سے 1000 گنا زیادہ پتہ ہوتا ہے۔ یہ بہت جو ایک دو تین منسٹریز میں رہ چکا ہوتا ہے، اس کا بڑا تجربہ ہوتا ہے، سیاست میں بہت کچھ تجربہ ہوتا ہے، مطلب وہ کچھ بھی ہو جائے۔ یہ لوگ ایسے ہیں کہ جو بڑے بڑے جرنلسٹ کو بھی اندر کی خبر نہیں دیتے، یہ میں آپ کو بتا دوں، ٹھیک ہے۔ اب فواد چودھری کو نہیں پتہ تھا کہ میں اڈیالہ جیل جا رہا ہوں، میرے ساتھ عمران اسماعیل بھی جا رہے ہیں، میرے ساتھ محمود مولوی بھی جا رہے ہیں، میرے ساتھ عامر کیانی بھی جا رہے ہیں، میں بھی جا رہا ہوں، سارے بڑے منجھے ہوئے لوگ ہیں، تو کیا ہمارے جانے پر کوئی شاہ محمود قریشی پارٹی چھوڑ دے گا، پی ٹی آئی چھوڑ دے گا؟ ایسا تو نہیں ہے۔ اچھا، شاہ محمود قریشی کے ساتھ یہ گئے اور اگلے ہی لمحے یا دوسرے دن شاہ محمود قریشی کے بیٹے کا ٹویٹ آ گیا کہ ہم تو عمران خان کے ساتھ ہیں، والد صاحب تو عمران خان کے ساتھ ہی کھڑے ہیں۔ اور پھر دوسرے دن خبر آئی کہ آج ان کی بیٹی کی ملاقات ہوئی ہے شاہ محمود قریشی سے، اور شاہ محمود قریشی نے کہا ہے، ان کی بیٹی نے باہر آ کے کہا ہے کہ جناب کہ جی شاہ محمود قریشی یعنی میرے والد صاحب نے کہا ہے کہ ہم تو عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کے، آپ سمجھ آ گئی آپ کو، ٹھیک ہے نا۔ اچھا، تو یہ کیوں ہے ایسا؟ کیا فواد چودھری کو نہیں پتہ تھا کہ میرے جانے پہ وہ کوئی پارٹی چھوڑ دیں گے؟ بات یہ نہیں ہے، یہ بڑے ٹیکٹکس ہوتے ہیں، یہ بڑے طریقے ہوتے ہیں، یہ مجھے بڑے سینئر سنجیدہ اور بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑے بڑے نام سنتے ہیں، مجھے پتہ ہے، ٹھیک ہے نا بھائی۔ یہ بڑا ایک طریقہ ہوتا ہے نا کہ آپ جائیں۔ ابھی چند روز پہلے عمران خان نے ایک بیان دیا ہے کہ اگر مجھے نااہل کر دیا گیا تو شاہ محمود قریشی پارٹی سنبھالیں گے۔ شاہ محمود قریشی انہی کا بندہ ہے، آپ کو نہیں پتہ کن کا بندہ ہے، کنٹرول ٹاور کا بندہ ہے شروع ہی سے۔ شاہ محمود قریشی نے جب پی ٹی آئی کو جوائن کیا تھا تب بھی بڑے پری پلانڈ طریقے سے کیا تھا، اشاروں پہ کیا تھا، جب وہ چھوڑیں گے تب بھی اشاروں پہ چھوڑیں گے، ایسے تھوڑی ہے بھائی۔ پی ٹی آئی کو نا 2 قسم کے لوگوں نے جوائن کیا۔ ایک وہ لوگ تھے جنہوں نے کچھ غلط فہمی کی بنیاد پہ جوائن کیا، جنہوں نے کہا کہ جی واقعی یہ مسیح ہے، جنہوں نے جو اس جھانسے میں آ گئے، جو آج بھی کہتے ہیں کہ ہم جھانسے میں آ گئے، جنہوں نے عمران خان کو بہت بڑا مسیح اور بہت بڑا اس سسٹم کے اگینسٹ، ایک نظام کے اگینسٹ ایک بہت بڑا پتہ نہیں کوئی ترم خان سمجھا۔ ان میں آپ دیکھ لیں بہت بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں، وہ بھی بیچارے جو ہے نا، ان کو وہ اس طریقے کی مردم شناسی نہیں ہوتی ہے، اس طریقے سے وہ دھوکہ کھا جاتے ہیں۔ شاید بڑے شریف لوگ ہوتے ہیں، جاوید ہاشمی صاحب بھی ان میں سے ایک ہیں، ان میں جسٹس وجیہ الدین صاحب بھی ان میں ایک ہیں، ان میں سے اسی طریقے سے کچھ حد تک، میں اس وجہ سے کچھ حد تک کہہ رہا ہوں، حامد خان صاحب بھی ہیں، اور سب سے بڑے ہمارے دوست اکبر اسبابر صاحب بھی ہیں، کچھ اور بھی ہوں گے، ٹھیک ہے نا، کچھ اور بھی ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کو یہ غلط فہمی تھی کہ عمران خان کوئی پتہ نہیں نظام ٹھیک کر دے گا، یہ عمران خان بڑا سچا انسان ہے۔ وہ آج بھی کہتے ہیں کہ یار یہ ہماری غلط فہمی تھی، ہماری غلطی تھی، ٹھیک ہے نا۔ اچھا، اب اس کے بعد کچھ لوگ ایسے تھے جن کو پتہ تھا کہ یہ کس نے کچھ نہیں کرنا، جن کو پتہ تھا کہ ان سے کچھ بھی نہیں ہونا، لیکن پری پلانڈ طریقے سے اشاروں پر انہوں نے جوائن کیا مفادات کے لیے۔ شاہ صاحب اور لوگوں میں شامل ہیں جن کی غلط فہمی کی بنیاد پہ نہیں، ان کا یہ خیال نہیں تھا کہ عمران خان کو بہت بڑا مسیح ہے۔ شاہ صاحب بڑے منجھے ہوئے سیاستدان ہیں، شاہ محمود قریشی، انہوں نے بڑا پری پلانڈ طریقے سے جوائن کیا تھا، کسی کے اشارے پر جوائن کیا تھا، کسی کے اشارے پر نکلیں گے، سمجھ آ گئی نا۔ تو اب اگر وہ نہیں نکل رہے تو ابھی چند روز پہلے عمران خان نے کہا کہ جی میں اگر نااہل ہو گیا
तो शाह साहब मेरी पार्टी संभालेंगे, शाह महमूद कुरैशी। शाह महमूद कुरैशी की वैसे भाई पार्टियां दो बन रही हैं। एक पार्टी बन रही है पीटीआई माइनस इमरान खान, दूसरी पार्टी बन रही है जहांगीर तरीन साहब की, और जहांगीर तरीन के साथ शाह महमूद कुरैशी की लगती नहीं है। आपको अच्छी तरह से पता है उनका तो बहुत एक किस्म का हेड ऑन कोलिजन और बैर है, एक बहुत बुरा बैर है एक दूसरे के साथ। ठीक, जहांगीर तरीन और शाह महमूद कुरैशी की लगती नहीं है, तो वो क्यों एक न्याम में दो तलवारें आएंगी कैसे? अब इधर आना है शाह साहब ने, उधर आना है जहांगीर तरीन साहब ने। अब समझ तो आपको आ गई होगी। और शाह साहब आप अगर आएँ तो वो अपनी मॉरल अथॉरिटी फिर किस तरह से बरकरार रख सकें? बरकरार तो ऐसे ही रखना है ना कि जिस तरीके से उन्होंने खान साहब के साथ अपनी उस्तवारी, वफादारी, ठीक है ना, बशर्ते उस्तवारी, और ये सारा कुछ जो है ना ये रखना है, तभी तो उसको वोट मिलेगा ना शाह साहब को ना। अब आपको समझ आ गई होगी बहुत सारी चीज़ों की। तो भाई बात ये है कि फवाद चौधरी भी को दूध पीता काका नहीं है। वो भी वहाँ गए तो उसको पता था कि शाह महमूद कुरैशी ने पार्टी नहीं छोड़नी, लेकिन फिर भी गया। क्यों गया? इस वजह से कि वो फिर सारे टैक्टिक्स होते हैं ना कि शाह साहब की पोजीशन ज़रा मजबूत हो जाए। अब समझ तो आ गई होगी आपको। तो शाह साहब को पता है कि उन्होंने नायल हो जाना है, नायली नविश्ता दीवार है। अब ये आपका क्या ख्याल है कि गिरफ्तारी हुई और फिर छोड़ दिया गया? तो इससे बहुत सारे आप छोड़ दें ना, बहुत सारे मकासद हासिल करने होते हैं, उसको छोड़ दें। ठीक, आप समझ आ गया आपको। अब से थोड़ी देर पहले, 2-3 घंटे पहले पीटीआई के सदर चौधरी परवेज़ इलाही साहब इमरान खान के बकौल पंजाब का बड़ा डाकू गिरफ्तार हो गया। निक्का डाकू बाहर बैठ के, पाकिस्तान से बाहर बैठ के कह रहा है जी मेरा अब्बा जी गिरफ्तार हो गया और अब्बा जी को जो है ना गलत मुकदमात में गिरफ्तार किया जाए, और जी फलां वो हरासा किया गया और ये किया गया उसने। ये बेटा है भाई, अब्बे जी की इधर कूट लग रही है, ये इस तरीके से अब्बे जी को गिरफ्तार करके घसीट के लेके जा रहे हैं। अब बेटा वहाँ से बैठ के फड़े मार रहा है और जनाब छुर्लियाँ छोड़ रहा है, और वो वहाँ से बैठ के जो है ना मतलब वो आओ ना भाई पाकिस्तान आओ, अब्बा जी पकड़ा गया है तो पाकिस्तान आओ। और आके इस तरीके से नवाज शरीफ इलाज कराने के लिए वहाँ पर गए और नहीं आए अभी तक वापस। तो आज तक जनाब उन्होंने, और ये किस लिए, ये तो जहाज़ पे स्पेशल चार्टर्ड तियारा लेके गया और वो दोस्तों के साथ और गप्पे मारने के लिए न्यू ईयर नाइट मनाने के बहाने, और आज तक वापस नहीं आया। तो ये क्यों नहीं आया? गोगी क्यों नहीं वापस आई? शहजाद अकबर क्यों नस गया है? तो ये सारे ये जो लोग नस गए हैं, ये जो वापस नहीं आ रहे, तो ये क्यों नहीं आ रहे? आए ना वापस ज़रा ना। आप बहुत मतलब वो जो है ना गोगी का न शौहर का पता है, न गोगी का पता है फरा गोगी का, ना कोई किसी का। तो इस तरीके से वो जो वापस नहीं आ रहे, तो इसमें क्यों? तो वो जनाब निक्का डाकू वहाँ बैठ के अपने अब्बे बड़े डाकू का तमाशा देख रहा है। ये हालात हैं। अच्छा, मैं हैरान हूँ कि एक पार्टी का सदर गिरफ्तार हुआ है और उस 3 घंटे गुजर गए। अभी जो मैं वीडियो कर रहा हूँ, जब शायद हो सकता है आप जब सुन रहे हो तो उस वक्त 10 घंटे गुजर गए हों, 16 घंटे गुजर गए, लेकिन अभी तक की मैं बात कर रहा हूँ। अभी तक ये मैं आपको टाइम भी बता देता हूँ, 9:03 है मेरे पास रात के। ठीक है, तो अब जो मैं इस वक्त तक मैंने चेक किया ये वीडियो करने से पहले, इमरान खान का कोई ट्वीट नहीं आया था, इमरान खान का कोई बयान नहीं आया। यानी पार्टी का सदर गिरफ्तार हो गया और पार्टी के चेयरमैन ने 2-3 घंटे गुजर जाने के बावजूद कोई ट्वीट नहीं किया। अब और आगे तुम खुद समझदार हो, आगे आप खुद समझदार हैं कि ये कल उनको लोगों ने ताने मारे कि भाई इमरान खान ने एक 7 रुकनी कमेटी बनाई मुज़ाकरात की, उसमें पार्टी के सदर को शामिल नहीं किया, और पार्टी के सदर से वो नाराज़ हैं। और पार्टी के सदर साहब जब ये 9 मई के बाद आए थे, हंगामे शंगामे हुए, या उससे पहले जब वो पुलिस आई थी और उन्होंने घेरा शेरा डाला था, पार्टी के सदर साहब जमान पार्क में आए नहीं। जब वो आए तो उनको ख़वातीन ने और इन्होंने यूथनियों ने वो सुनाया और वो बेइज्जत करके भगाया कि आप तो यहाँ तो खान साहब इस तरीके से उनसे नाराज़ हैं। और खान साहब ने अभी तक कोई ट्वीट नहीं किया, कोई मजम्मती बयान नहीं आया। अब परवेज़ इलाही साहब गिरफ़्तार हो गए, गिरफ़्तार हुए वो ज़हूर इलाही रोड से, और वो भाग के जा रहे थे। 3-4 रोज़ से उनके मकान को जो है ना पुलिस ने घेराव किया हुआ था, और फिर उसके बाद वो जनाब जब निकले 4-5 गाड़ियों के काफ़िले में तो उधार लिए गए, और उसके बाद उनको एंटी करप्शन पुलिस ने पकड़ा है, एंटी करप्शन डिपार्टमेंट ने
ان پر کرپشن کے الزامات ہیں، بہت سنگین الزامات ہیں اور اربوں روپے کے الزامات ہیں۔ ان پر مختلف لاہور کے پروجیکٹس کے حوالے سے بھی الزامات ہیں، مختلف حوالے۔ پہلے جو سلسلہ تھا نا، جب پرویز مشرف صاحب تھے، ان کے ساتھ تھے، وہ بہت کور مل جاتا تھا، بہت ساری چیزیں دفن ہو گئیں، اس میں بھی انہوں نے کافی جانیں بنائیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت ایک دوسرا سلسلہ تھا، وہ نیب بھی ان کے کنٹرول میں، سب کچھ، اور کیسز تو یہ اس وقت کے پرانے کیسز بھی تھے، لیکن اب کچھ نئے کیسز بھی ہیں، اور ان نئے کیسز میں ایک مونے سلائی صاحب کے اوپر بھی بہت سارے کیسز ہیں، اور جناب وہ مونے سلائی صاحب نے بہت کھایا پیا ہے، اور ان حوالے سے بھی جو ہے نا، مطلب ان کو بھی وہ پھر ایسے تو نہیں بھاگ گئے نا باہر، اور تقریباً کوئی یوں سمجھ لیجئے کہ 5-6 مہینے ہو گئے ہیں مونے سلائی صاحب باہر بیٹھے ہیں، اور وہ واپس آنے کا نام نہیں لے رہے۔ آخر کیوں؟ ان کو آخری ٹائم میں کہ جب عمران خان تنگ کر رہے تھے کہ جی آپ جو ہے نا توڑ دیں اسمبلی، تو ان کو ابا جی نے کہا کہ جی آپ بیٹا جی آپ تو بھاگ جاؤ نا، کیونکہ یہ اسمبلی ٹوٹے گی، یہ اسمبلی ٹوٹی نہیں کہ تسی جڑنا پکڑے نہیں گئے، ٹھیک ہے، اب آپ تو بھاگو نا، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ کہیں اسمبلی یہاں ادھر سے اسمبلی کے توڑنے کا میں پروانہ جاری کروں تو ادھر سے آپ کو گرفتار کر لیا جائے، تو آپ تو نکل جاؤ، نسو، ٹھیک ہے نا، مطلب لٹو تے پھٹو، ٹھیک۔ تو انہوں نے وہی کیا کہ اس طریقے سے، تو کیسز تو ہیں سنگین۔ اب کل ان کو پیش کیا جائے گا اینٹی کرپشن کی عدالت میں، اور پھر اس عدالت کے بعد مطلب ان کا ریمانڈ لیا جائے گا، کتنے روز کا ان کو ریمانڈ ملتا ہے، پھر دوسری دفعہ بھی ریمانڈ ملتا ہے، تو پھر اس کے بعد وہ جائیں گے، اگر وہ جیل جاتے ہیں، ریمانڈ ملتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کے بعد وہ جوڈیشل ہو جاتا ہے، جیل چلے جاتے ہیں۔ تو پرویز الہی صاحب پر کیسز تو ہیں بہت سنگین، اور کرپشن کے کیسز ہیں، اور بہت ہی بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، ٹھیک۔ تو اب اس کے حوالے سے وہ ایک اپنی جگہ کہ جی فلاں تو بڑا وزادار ہے، فلاں تو یہ ہے، بھائی قانون اور آئین کو اپنا راستہ لینا چاہیے، اور قانون کے مطابق ہر کسی کو اپنا پورا حق ہے، اس وکیل کا، اس کو جو ہے نا پورا اپنی معصومیت ثابت کرنے کا، یہ پورا، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا مقدمہ کوئی نہ تو آرمی عدالت میں چل رہا ہے، نہ کوئی یہ غائب ہوا ہے، نہ کچھ ہے، ان کا مقدمہ انہی عدالتوں میں چلے گا، اور نیچے اگر ان کو سزا ہوتی ہے تو پھر اوپر بھی جو ہے نا، تو اب اس کے بعد یہ بھی دیکھیں گے کہ کیا کورٹس جس طرح سے عمران خان کو سہولت مہیا کر رہے ہیں اس طریقے سے پرویز الہی صاحب کو بھی کرتے ہیں۔ پرویز الہی صاحب آپ کو اچھی طرح سے پتہ ہے، ان کا ایک طوطا ہے محمد خان بھٹی، ٹھیک ہے نا، تو وہ آلریڈی پکڑا ہوا ہے، وہ جیل میں ہیں، اور محمد خان بھٹی بہت سنا ہے کہ بڑا فر بول رہا ہے، وہ پرویز الہی کے خلاف بھی اور جسٹس مظاہر علی نقوی کے خلاف بھی، تو بہت ساری چیزیں، اور اپروور، اور جناب وعدہ معاف گواہ، اور وہ ساری چیزیں تو برابر ہیں۔ اب دیکھیے کیا ہوتا ہے، اس پہ فردر جو ڈیولپمنٹ آئے گی تو وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔